वेलकम बैक जी नाजरीन, मैं पादरी मती करामत एक बार फिर आप सब के दरमियान मौजूद हूँ प्रोग्राम ईमान की गुफ्तगू के साथ। आज खुदा के बहुत ही खूबसूरत खादम पास्टर शाहद गिल, जिनका तल्लक ईसा नगरी शेखुपुरा से है, हमारे दरमियान मौजूद हैं और खुदा के खूबसूरत खादम के साथ खुदा के खूबसूरत कलाम की बाबत खूबसूरत गुफ्तगू हो रही है। जी पास्टर जी, वेलकम अगेन, खुदा आपको बरकत दे। मैं चाहता हूँ ब्रेक से जाने से पहले जहाँ से हम गुफ्तगू छोड़ कर गए थे वहीं से शुरू करें। बिल्कुल, मैं बात कर रहा था कि मैंने एक खादम से कलाम सुना और उन्होंने कहा कि अगर बिजनेस करना है तो खुदा के साथ करें। Praise God. आप उसके साथ बिजनेस करते हैं जो आपको मल्टीप्लाई एवरी टाइम करता है। ये नहीं कि आपको कई बार एक मिसाल बनी हुई है ना कि कोई कारोबार करें तो पहला साल जो है वो इन्वेस्टमेंट का है, दूसरा साल फिर उसमें थोड़ी सी ग्रोथ होती है और तीसरे साल उसमें प्रॉफिट आना शुरू हो जाती है। लेकिन मैं कहता हूँ कि खुदावंद के साथ बिजनेस करें तो खुदावंद एवरी टाइम उसी टाइम खुदावंद अपना उसका बचत प्रॉफिट मुनाफा जो है वो देता है। हम इस बात पर ईमान रखते हैं। Praise God. और पास्टर जी, मैं चाहता हूँ जब हम देने की बात कर रहे हैं तो आज ज़रूर नाजरीन को दह यकी की बाबत बताएं कि दह यकी कितनी, कब और कहाँ देनी चाहिए। बिल्कुल ज़रूर। मैं बताना चाहता हूँ कि कलाम मुक़द्दस का जब हम मुताला करते हैं अहबार की किताब में, तो वहाँ पर खुदा अपने बंदा मूसा की मार्फत बयान करता है कि अपनी सारी आमदन से 10वां हिस्सा जो है वो खुदावंद के हजूर दिया करो। भेड़ बकरियों का 10वां हिस्सा, बैल का 10वां हिस्सा और अपनी पैदावार यानी कि अनाज खेती बाड़ी का 10वां हिस्सा खुदावंद को दिया करो। थैंक यू पास्टर जी, बड़ी खूबसूरत बात है। और मुझे ये बताएं, खुदावंद को 10वां हिस्सा देना चाहिए, कलाम बयान करता है। ये 10वां हिस्सा हमें खुदावंद को किस तरह देना चाहिए? खुदा के घर में जाकर या फिर गरीबों यतीमों को हम खुद ही बांट दें? इसकी कैटेगरी है। कलाम मुक़द्दस में हमें बताया गया है कि अपना 10वां हिस्सा जो है वो खुदावंद के घर में लेके आए और उसके अलावा जो है गरीब, बेवा, मस्कीन या यतीमों के लिए वो अलग कैटेगरी है। लेकिन 10वां हिस्सा जो है यानी कि 10% जो है वो खुदावंद का है। ये ज़खीरा खाना में लेके और ये खुदा के घर में हमें जमा कराना चाहिए। ये आगे फिर चर्च लीडरशिप की जिम्मेदारी है। वो बेवाओं को देते हैं, वो यतीमों को देते हैं, वो गरीबों को देते हैं, खुदा के घर पर लगाते हैं, अंजील सुनाने के लिए लगाते हैं। मगर हमारा काम है खुदा के घर में इसको आके दे देना। बेशक हमारे कलीसियाओं में अक्सर ये प्रॉब्लम पाई जा रही है कि वो अपना 10वां हिस्सा जो है ना वो कहते हैं हमने देग बनाकर तकसीम कर दी है, हमने अपने घर में शुक्रगुजारी कर ली है, हमने अपने घर में पादरी साहब को बुलाया है, पादरी साहब को अच्छा खाना खिलाया है, जाते वक्त उनको हमने 10वां हिस्सा नहीं बल्कि हदिया दिया है, तो हमारा 10वां हिस्सा हो गया। ये हम खुद ही मुनसब बने हुए हैं और खुद ही इसका हिसाब किताब जो है वो कर रहे हैं। बेसिकली पास्टर जी, शुक्रगुजारी, 10वां हिस्सा, दह यकी और हदिया, ये 3 फ़र्क चीज़ें हैं, ये एक ही नहीं है और हमारे लोग समझते हैं ये एक है। मैं चाहता हूँ इन पर रोशनी डालें। मैं बताना चाहता हूँ कि 10वां हिस्सा अलग चीज़ है, शुक्रगुजारी अलग चीज़ है। शुक्रगुजारी जो है उसके बारे में कलाम मुक़द्दस के अंदर लिखे हर बात में खुदावंद की शुक्रगुजारी किया करो, क्योंकि मसीह यीशु में तुम्हारी बाबत खुदा की यही मर्जी है। खुदा चाहता है कि हम शुक्रगुजारी करें और शुक्रगुजारी का हदिया जो है वो हम अपनी अब तरफ से जो खुदा के खादम को या एवेंजलिस्ट को या किसी भी तरह देते हैं तो हम वो अलग बात है, लेकिन 10वां हिस्सा जो है वो एक अलग बात है।
بالکل. اور کلام مقدس میں لکھا ہے خدا خوشی سے دینے والے کو عزیز رکھتا ہے. ہمیں اپنی انکم کا جو ہم کما رہے ہیں اس کا 10واں حصہ خدا کے حضور خوشی سے دینا چاہیے. اگر ہم ہدیہ دے رہے ہیں تو خوشی سے دیں. اگر ہم شکر گزاری خدا کے حضور پیش کر رہے ہیں تو خوشی سے دیں، کیونکہ خدا خوشی سے دینے والے کو عزیز رکھتا ہے. اور یہ میرا ایمان ہے کہ جب ہم خدا کو دیتے ہیں تو خدا ہمیں 10 کیا 20 30 100% ملٹیپل کر کے ہمیں دیتا ہے، اور اتنی برکات دے دیتا ہے، اتنی برکات دے دیتا ہے. جس طرح کلام مقدس میں لکھا ہے وہ اپنے محبوب کو نیند میں ہی دے دیتا ہے، پھر ہم سو رہے ہوتے ہیں اور اس کی برکات آسمان سے جاری رہتی ہیں. یقیناً عزیزو، خداوند ہم سبوں سے پیار کرتا ہے. جب ہم اس کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں اور وفاداری کے ساتھ اس زمین پر زمین کے حاصل سے وفاداری میں رہ کر اسے پیش کرتے ہیں تو پھر وہ ہمیں آسمان کے دریچے کھول کر برکات کو جاری فرماتا ہے. ہو سکتا ہے آج آپ غربت کے اندر ہو، آج آپ فنانشلی پرابلم کے اندر ہو، آج آپ کے گھر کے اندر لڑائی جھگڑا ہے، آج آپ کے جو منتھلی آپ کما رہے ہیں اس میں برکت نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے آپ خدا کا حصہ خدا کو دے نہیں رہے، اور اگر آپ دے رہے ہیں تو پھر خوشی سے نہیں دے رہے. عزیزو، خداوند سے لینے کے لیے اس جو کنڈیشن ہے اس پہ غور کریں، بائبل کی جو روایات ہیں ان پر غور کریں. ایک بوڑھی عورت کا ذکر ہم پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، اور بیوہ کے پاس جو کچھ تھا اس نے دیا. خداوند یسوع مسیح وہاں پر موجود تھے اور یسوع مسیح نے کہا اس بیوہ نے اب سے زیادہ دیا. وجہ کیونکہ جو کچھ اس کے پاس تھا اس نے وہ ہیکل کے گلے میں ڈال دیا. ہو سکتا ہے بیوہ سے پہلے بڑے امیر لوگ ہوں اور انہیں بڑے بڑے نوٹ بھی ڈالے ہوں، کئیوں نے لوگوں کو دکھانے کے لیے، کئیوں نے ذرا تھوڑا شبشبہ بنانے کے لیے، مگر جس نے نیک نیتی کے ساتھ خدا کو پیش کیا اس ہدیے کو قبول بھی کیا گیا اور اس کی بابت کہا گیا اس نے سب سے زیادہ دیا. عزیزو، آج خدا نے آپ کو بہت زیادہ بلیس کیا، خدا نے آپ کو بہت ساری برکات دی ہیں، مگر خداوند کے ساتھ وفادار رہیں، مخلص رہیں اور خدا کا حصہ خدا کے گھر میں ضرور پہنچائیں تاکہ خداوند آسمان کے دریچے کھول کر اپنی برکات سے آپ کو مالا مال کریں. آئیں میں چاہتا ہوں آپ سبوں کے لیے دعا کرنا. آسمانی باپ یسوع نام میں خداوند ڈائریکٹر ڈیوڈین کے لیے، اوشانا کی ساری ٹیم کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں باپ. دعا کرتا ہوں ملک پاکستان کی امن سلامتی کے لیے، پاک افواج کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں، عدلیہ پاکستان پر تیری برکت چاہتا ہوں، میڈیا پاکستان پر باپ تیری برکت مانگتا ہوں. جتنے ناظرین ہمیں دیکھ رہے ہیں سبوں کے لیے نام بنام اپنی برکات کو جاری فرمانا. جتنے بھائی بہنوں نے باپ درخواستیں بھیجی ہیں ایک ایک کی درخواست کا جواب دینا یسوع مسیح کے وسیلہ سے، آمین. ناظرین، اس کے سے پہلے کہ ہم آپ سبوں سے اجازت چاہیں، میری آپ سب سے گزارش ہے اگر آپ یوٹیوب کو دیکھتے ہیں تو ابھی ہوشانہ ٹی وی لکھیں اور یوٹیوب پر ہوشانہ ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ جو ہی کوئی نئی ویڈیو نیا پروگرام آئے اس کی رسائی آپ تک بآسانی ہو سکے. اگر آپ انڈرائیڈ موبائل فون استعمال کرتے ہیں ہوشانہ ٹی وی لکھیں اور ہوشانہ ٹی وی کے ایپ کو ڈاؤن لوڈ کریں. خداوند آپ سبوں کو برکت دے. گاڈ بلیس یو آل.